तो अपने समाज में ही रहने देती, लेकिन हमारे समाज में तो जो जितना बड़ा झूठा होगा उतना बड़ा नेता होगा हमारे समाज में। और जो सबसे अच्छा झूठ बोल ले वो सबसे बड़ा नेता माना जाएगा। और आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि इस वक्त सबसे बड़ा झूठा कौन है। उसका नाम लेने की जरूरत भी नहीं है, और इसीलिए मैंने चैनल वालों को बंद करता हूं। मैंने नाम भी नहीं लिया, लेकिन ये थंबनेल बनाकर अभी तक नाम भी डाल देते, और कल अपनी दुकान चलाने के लिए लिख भी देते कि मौलाना ने इस देश के प्रधानमंत्री को कहा सबसे बड़ा झूठ, और मोदी की तस्वीर भी बना देते और मेरा भी फोटो लगा देते, क्योंकि इनकी दुकान इन चैनल वालों की इसी से चल रही है। इसलिए हर जलसे में इनका बंद होना और इनको रोकना अब बहुत जरूरी हो चुका है, क्योंकि ये इस्लाम के साथ मजाक खिलवाड़ कर रहे हैं, खिलवाड़ कर रहे हैं। ये जलसे और तकरीरें नहीं यूट्यूब पे डाल रहे हैं, ये थंबनेल बना बना कर पोस्ट कर रहे हैं और उल्टे सीधे थंबनेल बना रहे हैं। इसलिए इन पर पाबंदी लगाना और इन पर नकेल कसना बेहद जरूरी हो चुका है। तो मेरे प्यारे साथियों, आप देख रहे हैं जो शानदार झूठ बोल ले, जो खूबसूरत झूठ बोल दे, उसको सबसे बड़ा सियासी और राजनीतिक और पॉलिटिकल इंसान माना जाता है, उसको सबसे बड़ा नेता माना जाता है, जो जितना अच्छा और जितना शानदार झूठ बोलता है। झूठ चूटियों के अंदर भी बुरा समझा गया। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब कोई इंसान झूठ बोलता है, जब कोई इंसान झूठ बोलता है तो उसके मुंह से इतनी गंदी बदबू निकलती है। जब कोई इंसान झूठ बोलता है तो उसकी मुंह से इतनी गंदी बदबू निकलती है कि उसकी बदबू से फरिश्ता जो उसके इर्द गिर्द होता है, जो फरिश्ता उसके आसपास होता है, एक मील की दूरी पर भाग जाता है। उस झूठे इंसान के मुंह से जब झूठ निकलता है तो उस झूठ की बदबू से फरिश्ता एक मील दूर भाग जाता है, उसको छोड़ देता और एक मील दूर। बताइए, अच्छे फरिश्ते, नेक फरिश्ते, नेकियां लिखने वाला फरिश्ता भी झूठ की बदबू से एक मील दूर भाग जाता है। यह है झूठ का हाल। झूठ मेरे भाइयों, सिर्फ अपने दो मुसलमान भाइयों को अगर रूठ गए हैं, नाराज हैं, तो उनको मनाने के लिए झूठ बोला जा सकता है। जैसे आप कहें, अरे यार आपके फला आदमी से नाराज हैं, अरे यार वो तो आपकी बड़ी तारीफ करता है, वो तो आपकी बड़ी बुराइयां बयान करता है और आप उससे नाराज हैं। और उस आदमी से ये कहे कि तुम इस आदमी से नाराज हो, ये आदमी तो आपकी बहुत तारीफ करता है। यानी दोनों को बनाने में और करीब करने में अगर झूठ भी बोलना पड़े तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वहां झूठ बोलना जायज है, वहां झूठ बोलकर तुम उन लोगों को मना लो। लैसल कद्दाब अल्लज़ी युस्लिहु बैनन नास। लोगों को मनाने में और लोगों को एक करने में, लोगों को जोड़ने में अगर झूठ बोलना पड़े तो वहां झूठ बोल दो। झूठ बोलने वाले को कज़्ज़ाब नहीं लिखा जाएगा, झूठा नहीं लिखा जाएगा। यहां झूठ बोला जा सकता है अगर किसी को किसी से मनाना हो तो। और एक झूठ उस वक्त बोलना जायज है जब आपकी बीवी नाराज हो, या बीवी के लिए झूठ बोलना जायज है उस वक्त जब उसका शौहर उससे नाराज। गौर करो, मियां और बीवी के ताल्लुकात कितने अच्छे होना चाहिए, इस बात का अंदाजा लगाओ। इस बात का अंदाजा लगाओ कि अगर बीवी नाराज है तो शौहर को परमिशन दी अल्लाह के रसूल ने कि अपनी बीवी की तारीफ करके झूठ बोलकर उसको मना लो। भले ही चुड़ैल लग रही हो लेकिन कह दो कि बहुत खूबसूरत लग रही हो, माशाअल्लाह जम रही हो, क्या आज तुम्हारे चेहरे पे रौनक है, मिसालें तो कितनी प्यारी लग रही हो, वाह आज तो तुम लाइट मार रही हो, चमक रही हो। चाहे भले ही वो चुड़ैल सी लग रही हो लेकिन झूठ बोल के उसको मना लो।
आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा। ऐसे मौके पर शरीयत ने इजाजत दी है कि आप अपनी बीवी को मनाने के लिए और उसको राजी करने के लिए भी झूठ बोल सकते हो तो बोलो, क्योंकि शैतान को सबसे ज्यादा खुशी कब होती है? जब वो मियां और बीवी के दरमियान नाराजगी पैदा करके तलाक तक की नौबत लाता है, तब शैतान को सबसे बड़ी खुशी होती है। अल्लाह के रसूल ने शैतान की खुशी पर हथौड़ा मारते हुए फरमाया कि अगर तुम्हारे झूठ बोलने से तुम्हारी बीवी राजी हो रही हो तो उसको मना लो, और बीवी को इजाजत दी कि अगर तुम्हारे झूठ बोलने से शौहर खुश हो रहा है तो अपने शौहर को राजी कर लो, अपने शौहर को मना लो। और बिलफर्ज महाल मान लो, अगर तलाक तक की नौबत आ गई और शौहर बिल्कुल तलाक देने पे आमादा है अपनी बीवी को गुस्से में, तो बीवी को इजाजत और शरीयत ने छूट दी कि वो तलाक से बचने के लिए हर वक्त अपने शौहर के इर्द गिर्द रहे, मेकअप करे, जेबो जीनत अख्तियार करे, शौक से अच्छे अच्छा कपड़ा पहने, खुशबू लगाए और अपने शौहर के इर्द गिर्द रहे, ताकि शौहर का दिल अपनी बीवी पर आ जाए और उसको बुला ले और अपने करीब कर ले और उसको अपने बिस्तर पर लाकर राजी कर ले और मना ले। मेरे भाइयों, इस बात की इजाजत दी है शरीयत ने। तो मुनाफिक की पहली पहचान क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नबी अकरम ने, कि आयतुल मुनाफिक सलास व इंसामा व सल्ला व ज़अमा अन्नहु मुस्लिम। उसके बाद फरमाया, पहली चीज इज़ा हद्दस कज़ब, जब बात करता है तो झूठ बोलता है। तो झूठ बोलने वाला मुनाफिक है, अगरचे वो कितनी भी नमाजें पढ़ ले, रोजे रख ले और वो अपने आप को कितना बड़ा मुसलमान तसव्वुर कर ले। पहली चीज। दूसरी चीज पे आइए, वइज़ा वादा अखलफ, जब वादा किसी से करेगा तो उसकी मुखालिफत करेगा, वादा खिलाफी करेगा। वादा खिलाफी करने वाला भी मुनाफिक। वादा खिलाफी तो आजकल आम हो चुकी है, और इस बात पर आप गौर कीजिएगा, वादा खिलाफी इस्लाम के अंदर 1/3 इंसान तो मुनाफिक बना देती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह पर बैठे रहे 3 दिन तक, क्योंकि आपकी जबान से ये निकल गया था कि जब तक तुम नहीं आते हो मैं इसी जगह पर बैठकर तुम्हारा इंतजार करूंगा। एक यहूदी से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कह दी थी कि जब तक तुम नहीं आते हो मैं तुम्हारा इसी जगह पर बैठकर इंतजार करूंगा। वो यहूदी गया और अपने घर जाकर उस काम को भूल गया जो करने आया था, नहीं कर सका वो काम। तो 3 दिन के बाद अचानक उसका गुजर उसी रास्ते से हुआ। उसने मोहम्मद रसूलुल्लाह को उसी रास्ते पर बैठा हुआ देखा। वो करीब आया और कहने लगा, अरे मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह, आप यहाँ बैठे हैं? अल्लाह के नबी ने फरमाया, हाँ, मैंने तो आपसे कहा था ना कि जब तक तुम नहीं आ जाते मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा यहाँ बैठकर। तो उसने कहा, अरे मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह, मैं तो भूल गया था, इसलिए मुझे याद ही नहीं रहा, मुझे तो आपको देखकर अभी याद आया, मैं तो भूल गया। अल्लाह के नबी ने कहा, तुम भूल गए, लेकिन मैंने अपना वादा नहीं भूला, मैं अपना वादा नहीं भूला, मुझे याद है। और उसके बाद ये जुमले फरमाए, है यहूदी, अगर मेरी उम्र कयामत तक हो जाती, अगर अल्लाह मुझे कयामत तक की जिंदगी दे देता और कयामत तक तू नहीं आता तो मुझे कयामत तक इसी जगह पर बैठा हुआ देखता। मेरे भाइयों, इससे आप अंदाजा लगाइए कि वादा का क्या अहमियत है शरीयत की नजर में। आप जो किसी से कह देते हो चलिए मैं बस आ रहा हूं 5, ये बहुत एहतियात बरतिए। 5 मिनट और 10 मिनट का जो जुमला निकल जाता है हमारे और आपके मुंह से, ये बड़ा खतरनाक जुमला है। 10 मिनट में मैं आ रहा हूं, तो 10 मिनट का मतलब यह कि 9 मिनट में आप उसके पास पहुंच जाइए, 11 मिनट ना होने पाए। ये इस्लाम सिखलाता है, ये इस्लाम। मैं आपके पास 2 बजे आऊंगा इंशाअल्लाह, ठीक है। अब आप 1:59 पर उसके घर पहुंच जाइए, 2:01 मत होने दीजिए। ये सिखलाता है इस्लाम। ये वादा खिलाफी इस्लाम से निकाल देती है इंसान को, और खास तौर पर मुसलमान को। मेरे प्यारे साथियों, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जमाने में एक शख्स पकड़ के लाया गया जिसका नाम था हरमुजान। उसको कुछ लोगों ने हुरमुज भी लिखा है।
لیکن تاریخ کے صحیح مورخین نے اس کا نام ہرمزان لکھا ہے. جب وہ پکڑ کے لایا گیا وہ پکا کافر تھا, قاتل تھا کئی صحابہ کا. اس کو جب پکڑ کے لایا گیا ہرمزان کو, تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پیش کیا گیا. حضرت عمر فاروق نے کہا اس آدمی کو اپنی گرفت میں لے لو اور جمعے کے دن اس کی گردن اڑا دو. لہذا جس دن وہ گرفتار ہو کر آیا وہ اتوار کا دن تھا. اتوار, سوموار, منگل, بدھ, جمعرات تک اس کو صحابہ نے اپنے پاس رکھا, اور جمعے کے دن جمعے کی نماز کے بعد اس کو قتل کرنے کے لیے اس کو لے آئے. اس کی گردن پر تلوار ماری جائے گی. اس کو میدان مقتل میں جہاں سزا دی جاتی تھی وہاں اس کو لایا گیا. جب وہاں لایا گیا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جلاد کو حکم دیا تلوار پکڑو. اس نے تلوار پکڑی اور ہرمزان سے کہا ہرمزان تیرا آخری دن ہے, ابھی تیری گردن تن سے جدا کر دی جائے گی, ابھی تیری گردن کاٹ دی جائے گی. یہ بتا کہ تیری آخری کچھ تمنا ہے, تیری آخری کوئی خواہش ہے, کیا تو کچھ چاہتا ہے؟ تو ہرمزان نے کہا اے امیر المومنین, اے عمر ابن خطاب, میری آخری تمنا تو ہے, میں چاہتا تو ہوں کہ کچھ آپ سے کہوں, لیکن مجھے ڈر ہے کہ کہیں آپ ہماری آخری تمنا کہیں ایسا نہ ہو کہ پورا نہ کریں. میں آخری تمنا ظاہر کروں اور آپ اسے پورا نہ کریں, اس لیے کیا فائدہ آخری تمنا پیش کرنے سے. فرمایا اے ہرمزان بتا تیری آخری تمنا کیا ہے, بول تو صحیح تیری آخری آرزو کیا ہے, اگر پورا کرنے کی ہوگی تو میں ضرور پورا کروں گا. اس نے کہا امیر المومنین میری آخری تمنا بہت چھوٹی ہے اور آپ اسے پورا کر بھی سکتے ہیں, لیکن مجھے ڈر یہ لگتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ میری اس چھوٹی سی تمنا بھی پوری نہ کریں. کہا اچھا بتا تو صحیح تیری آخری تمنا کیا, میں پوری کروں گا, اگر پوری کرنے کی ہوگی تو میں پوری کروں گا. اس نے کہا اے امیر المومنین میری ایک ہی تمنا ہے, اس تمنا میں دو خواہشیں جڑی ہوئی ہیں. تمنا تو ایک ہی ہے لیکن خواہشیں دو جڑی ہوئی ہیں. پہلی تمنا میری خواہش یہ ہے کہ آپ مجھے اپنے ہاتھ سے قتل کریں, میں جلاد کے ہاتھ سے نہیں مرنا چاہتا, میں جلاد کے ہاتھ سے نہیں کٹنا چاہتا. تلوار آپ اٹھائیں, اس لیے کہ آپ جب کسی کی گردن پر تلوار چلاتے ہیں تو آپ کا ہاتھ ہلتا ڈلتا نہیں ہے, اور ایک ہی دفعے میں اس کی گردن تن سے جدا ہو جاتی ہے, وہ پھنستی نہیں ہے, وہ کہیں اٹکتی نہیں ہے, اور ایک ہی بار میں آپ جس کو قتل کرتے ہیں اس کی گردن تن سے جدا ہو جاتی ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے قتل کریں. اور دوسری تمنا یہ ہے کہ میں قتل ہونے سے پہلے ایک گلاس پانی ہے, ایک پیالہ پانی پینا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ وہ پانی کا پیالہ آپ لے کر آئیں, آپ کے ہاتھ کا دیا ہوا پانی میں پینا چاہتا ہوں, وہ پانی آپ مجھے اپنے ہاتھ سے لا کر دیں. حضرت عمر نے کہا چلو مرنے تو جا ہی رہا ہے, اس کی خواہش پوری کر دیتا ہوں. تلوار اپنے ہاتھ میں لے لی اور چلے گئے, بالٹی کنویں میں ڈالی, پانی کھینچا اور ایک پیالے میں پانی بھر کر لائے اور اپنے ہاتھ سے ہرمزان کو وہ پانی دے دیا. آئے ہرمزان یہ پانی پکڑو اور پیو. ہرمزان بڑا چالاک تھا, اس نے پانی کا پیالہ تو لے لیا اپنے ہاتھ میں, لیکن پانی کا پیالہ اپنے ہونٹ تک ایسے لے جاتا ہے, ایسے پیتا نہیں ہے, پانی پیتا نہیں ہے, پانی کا پیالہ ہونٹوں تک لے جاتا ہے اور واپس ایسے کرتا ہے اور تلوار دیکھنے لگتا ہے حضرت عمر کی. پھر ایسے جھٹکا دے دے کر پہلے منہ تک لے جاتا اور پھر پیتا نہیں, پانی واپس کر کے 3-4 مرتبہ اس نے ایسا کیا. حضرت عمر فاروق نے کہا اے ہرمزان کیوں ڈر رہے ہو, کیا بات ہے, کیوں چوک رہے ہو, پانی پیو نا, تم نے پانی مانگا میں نے پانی دے دیا. بڑا چالاک تھا, بہت ہوشیار تھا. اس نے کہا عمر تیری غداری سے ڈر لگا, غصہ بھی دلا رہا ہے. عمر تیری غداری سے ڈر لگتا ہے, تیری بے وفائی سے ڈر لگتا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ میں پانی پینے لگوں اور پانی پیتے ہی تو گردن پر دھوکے سے تلوار مار دے. تیرا کیا بھروسہ,
جبکہ جانتا ہے کہ مسلمان کبھی غداری نہیں کرتا، لیکن اس نے غصہ دلایا حضرت عمر کو، کہا عمر ڈر لگتا ہے تیری غداری سے، ایسا نہ ہو کہ میں نے پانی پینے کی خواہش ظاہر کی اور میں پانی پینے لگوں اور پانی پی بھی نہ سکوں، تو اپنی تلوار سے میری گردن اڑا دے۔ حضرت عمر مسکرا کر کہتے ہیں کہ آئے ہر مسلمان غدار نہیں ہوتا، مسلمان بے وفا نہیں ہوتا، اور سن مسلمان وعدہ خلافی بھی نہیں کرتا۔ میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ جب تک تو اس پانی کو پی نہیں لے گا جو تیرے ہاتھ میں ہے، میں تیری گردن پہ تلوار نہیں چلاؤں گا۔ آئے ہر مسلمان، جب تک تو اس پانی کو پی نہیں لے گا جو تیرے ہاتھ میں ہے، میں تیری گردن پہ تلوار نہیں چلاؤں گا۔ اور تو جانتا ہے کہ مسلمان کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ یہی تو وہ سننا چاہتا تھا، یہی جملے تو وہ عمر کی زبان سے نکلوانا چاہتا تھا۔ جیسے ہی حضرت عمر فاروق نے یہ کہا کہ جب تک تو اس پانی کو پی نہیں لے گا جو تیرے ہاتھ میں ہے، میں تیری گردن پہ تلوار نہیں چلاؤں گا، اس نے یہ سنتے ہی مسکرانے لگا، کھلکھلا کر ہنسنے لگا اور کہنے لگا کہ عمر، میں جانتا ہوں کہ مسلمان کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتا، میں جانتا ہوں کہ مسلمان کبھی جھوٹ نہیں بولتا، میں یہ بھی جانتا ہوں کہ مسلمان کبھی اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹتا۔ ابھی ابھی آپ نے وعدہ کیا ہے کہ جب تک تو اس پانی کو پی نہیں لے گا جو تیرے ہاتھ میں ہے، میں تیری گردن پہ تلوار نہیں چلاؤں گا۔ آئے عمر، پانی میں پیوں گا ہی نہیں۔ اس نے وہ پانی کا پیالہ اٹھا کر زمین پر پٹک دیا اور پانی پیالے سمیت پھینک دیا اور کہا عمر، ابھی ابھی وعدہ کیا ہے آپ نے کہ جب تک تو اس پانی کو پی نہیں لے گا جو تیرے ہاتھ میں، میں تیری گردن پہ تلوار نہیں چلاؤں گا۔ میں پانی پیوں گا ہی نہیں، نہ میں پانی پیوں گا اور نہ تیری تلوار میری گردن پر چلے گی، اور میں جانتا ہوں کہ مسلمان کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ حضرت عمر فاروق نے تلوار پھینک دی، یہ کہتے ہوئے کہ آج تک مجھے کوئی بے وقوف نہیں بنا سکا، آج تک اتنا شاطرانہ چال سے چل کر مجھے کوئی بے وقوف نہیں بنا پایا جو تو نے بنا دیا، اور میں تیری چکنی چپڑی باتوں میں آ گیا۔ میں ابھی بھی چاہوں تو تجھے قتل کر سکتا ہوں، لیکن مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وعدہ خلافی کے جرم میں میں منافق کہلایا جاؤں، اور اللہ کے دربار میں جب میری حاضری ہو تو تھرڈ منافق بن کر میں اٹھوں، اس لیے میں تجھے چھوڑ رہا ہوں، جا جا، میں نے تجھے چھوڑ دیا۔ جیسے ہی وہ دروازے کے باہر نکلا، حضرت عمر نے کہا ہرمزان، آج تو میری تلوار سے بچ کے تو جا رہا ہے، لیکن یاد رکھنا پھر کسی بھی برائی میں، پھر کسی جرم میں اگر تو پکڑ کے لایا گیا تو میں تجھ سے آخری تمنا بھی نہیں پوچھوں گا۔ جس دن تو پکڑ کے لایا گیا اسی دن تیری گردن تلوار سے اڑا دوں گا۔ اس نے کہا آئے عمر، اب اس کی نوبت ہی نہیں آئے گی، اس لیے کہ میں جرائم کے راستے کو بند کر رہا ہوں اور میں مجرم نہیں بنوں گا، اس لیے کہ میں جرم کو ختم کر رہا ہوں اور میں خود یہ کلمہ پڑھ کر اسلام لا رہا ہوں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ۔ یہ کلمہ پڑھ کر ہرمزان خود اسلام لے آتا ہے اور اسلام لا کر اسلام کو قبول کر لیتا ہے، مسلمان ہو جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، حضرت عمر نے اپنا وعدہ پورا کیا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انتقال کا وقت آیا۔ جب عبداللہ ابن عمر کی انتقال کا وقت آیا تو وہ کہنے لگے اے لوگوں، فلاں نوجوان کو بلا کر لاؤ، فلاں نوجوان کو بلا کر لاؤ۔ لوگوں نے بتایا وہ نوجوان تو بہت دور رہتا ہے اور آپ کی طبیعت بہت خراب ہے۔ فرمایا اے لوگوں، اس نوجوان کو بلا کر لاؤ، اس کا لانا بہت ضروری ہے، اس کا میرے پاس آنا بہت ضروری ہے۔ لوگوں نے پوچھا اے عبداللہ ابن عمر، ایسی کیا بات ہے، اس نوجوان کو آپ اتنا کیوں یاد کر رہے ہو؟ فرمایا اے لوگوں، میں نے اس نوجوان سے وعدہ کیا تھا، اے نوجوان، جب میری بیٹی بالغ ہو جائے گی،
जब मेरी बच्ची बालिग हो जाएगी तो मैं अपनी बेटी का निकाह तुम्हारे साथ कर दूंगा, जब मेरी बेटी बालिग हो जाएगी तो मैं अपनी बेटी का निकाह तुम्हारे साथ कर दूंगा। मेरी बेटी बालिग हो चुकी है और मैं मरजुल मौत में मुब्तला हूँ, ऐसा ना हो कि वादा खिलाफी की जुर्म में अल्लाह के यहाँ मैं मुनाफिक बनकर उठूं। मैं चाहता हूं कि मैं अपनी जिंदगी में अपनी बेटी का निकाह उस नौजवान से कर दूं, क्योंकि मैंने उससे वादा किया था कि जब मेरी बेटी बालिग हो जाएगी तो मैं अपनी बेटी का निकाह तुम्हारे साथ कर दूंगा। जल्दी जाओ, उसको बुला के लाओ। और जब एक आदमी जाने लगा उस नौजवान को बुलाने के लिए, तो फरमाया लोगों सुनो, ये नौजवान ये आदमी उस नौजवान को बुलाने के लिए जा रहा है। अगर मेरी जिंदगी को सुनो, ये नौजवान ये आदमी उस नौजवान को बुलाने के लिए जा रहा है। अगर मेरी जिंदगी में वो नौजवान आ गया, अगर मेरी जिंदगी में वो नौजवान आ गया तो मैं खुद अपनी बेटी का निकाह उसके साथ कर दूंगा। और अगर उस नौजवान के आने से पहले मेरा इंतकाल हो जाए तो मैं इजाजत देकर जा रहा हूं कि मेरी बेटी का निकाह उस नौजवान के साथ कर देना जिससे मैंने अपनी बेटी के निकाह का वादा किया है। ये वादे के कितने पक्के लोग थे, अपनी बेटी का वादा जिस आदमी से, नौजवान से करने के लिए वादा किया था, इंतकाल के वक्त भी उसको पूरा करने की सोच रहे हैं और कह रहे हैं कि अगर मेरी जिंदगी में आ जाए तो मैं खुद निकाह कर दूंगा, और अगर मेरी जिंदगी से पहले नहीं आ पाया और मेरा इंतकाल हो गया तो मैं इजाजत देके जा रहा हूं कि उस नौजवान से मेरी बेटी की शादी। आज हमारे यहाँ कहां वादा पूरा हो रहा है? इज़ा हद्दसा कज़ब, बात करेगा तो झूठ बोलेगा, इज़ा वादा अखलफ, जब वादा करेगा तो वादा खिलाफी करेगा, व इज़ा तुमिना खान, और जब उसके पास अमानत रखी जाएगी तो अमानत में खयानत कर जाएगा। आज चोरी, बेईमानी, डकैती और कौन सी ऐसी चीजें जो आज हमारे समाज और हमारी सोसाइटी के अंदर नहीं पाई जा रही है? अमानतों में खयानतें हो रही हैं। आज हम अपने भाइयों की जमीनों पर कब्जे किए बैठे हैं, अपने भतीजों या यतीमों की जमीनें मारे बैठे हैं, सगा भाई सगे भाई की जमीनों पर कब्जा किए बैठा हुआ है। मेरे भाइयों, मुनाफिक है वो आदमी और कयामत के दिन अगर किसी ने 1 इंच, 1 हाथ तो छोड़ो, 1 फुट तो छोड़ो, 1 गज तो छोड़ो, अगर किसी ने किसी की 1 इंच जमीन भी नाजायज तौर पर कब्जा की और अपनी जमीन में मिलाया, कयामत के दिन सातों जमीन का तौक उसके गले में डाला जाएगा और अल्लाह के यहाँ मुजरिम की हैसियत से खड़ा होगा और वो अपने अंजाम को भुगतेगा। तो मेरे प्यारे साथियों, इज़ा तुमिना खान, अमानत में खयानत नहीं होनी चाहिए। अमानत जिसकी जैसे, अमानत किसको कहते हैं? आपने मेरे पास 10,000 रुपए रखे, जल्दी साहब 10,000 रुपए मेरे रख लीजिए, मैं 1 महीने के बाद आऊंगा तो आप दे दीजिएगा। मैंने कहा ठीक है, रख लिया। आप 1 महीने के बाद आए, आपका पैसा खर्च कर दिया मैंने, 10,000 रुपए मैंने अपने काम में लगा लिया, लेकिन 1 महीने के बाद जब आप आए और आपने अपना पैसा मांगा तो हमने कहा आपने दिया था मुझे, मैं लाया, और अपने अलमारी में से 10,000 रुपए की नोट की गड्डी निकाली और आपको दे दिया। आप पैसा लेके चले गए, मैंने पैसा तो आपको दे दिया, आप सच्चे तो होंगे लेकिन अमानतदार नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि आपने मेरा पैसा खर्च कर लिया है, आपने मेरी अमानत, मेरे नोट मुझे वापस नहीं किए। आपने 10,000 को दे दिया लेकिन मेरे नोट आप खर्च कर चुके हैं। अमानतदार कब होंगे? जब आप मुझे मेरा नोट वापस करेंगे, जब आप मुझे मेरी करेंसी वापस करेंगे, जब आप मुझे मेरे पैसे मेरे हवाले करेंगे, तब आप अमानतदार होंगे। और अल्लाह के रसूल अमानतदार थे, लोगों की अमानतें जैसे आपके पास रखी होती थी आप उसी तरीके से लोगों की अमानतें उनके हवाले कर दिया करते थे। मेरे भाइयों, मुझे बिहार में, बंगाल में, झारखंड में तकरीरें करते हुए तकरीबन 25 साल का अरसा गुजर चुका, लेकिन किसी जलसे का इतना बुरा हाल मैंने आज तक नहीं देखा जो आपके यहाँ है। और इतने कम लोगों में मैंने आज तक कभी तकरीर नहीं की, लेकिन मैंने अपना 1.25 घंटा पूरा इसलिए कर दिया ताकि आप ये न कहें कि मौलाना साहब आए और कुछ बोले ही नहीं और उठ के चल दिए। इतनी बुरी कंडीशन मैंने आज तक अपने 25 साल दौर में नहीं देखी।
میرے بھائیوں یہ 20-25 آدمی بیٹھے اور ان میں بھی کچھ جو ہے جہاں زمین پر اور پالوں پہ سو رہے اور لیٹے ہوں، اس کنڈیشن میں ہم کس کو سنائیں؟ میرے پیارے ساتھیوں، یہ 3 چیزیں جو منافقوں کی علامت تھی منافقت کی، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ اللہ تعالیٰ سے اس دعا کے ساتھ میں رخصت ہوتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نفاق سے بچائے، اللہ تعالیٰ منافقت سے ہمیں محفوظ فرمائے، اور اللہ رب العالمین ہمیں سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے، وعدہ خلافی سے ہمیں بچائے، امانتوں کی پاسداری کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین جب تک تو ہمیں زندہ رکھ، اسلام پہ زندہ رکھنا، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمانا۔ وما علینا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔